इजिप्ट के पिरामिड्स को जिन्होंने भी बनाया था, आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि इन्हें जिन्होंने भी बनाया था उन्हें कैसे भी करके ज़मीन का एक्यूरेट साइज मालूम था। जी हाँ, ये कोई हवाई आफात नहीं है, बल्कि पिरामिड की साइंस को सही तरह से देखने से मालूम होता है कि आज से तकरीबन 4500 साल पहले इजिप्ट के पिरामिड्स के बारे में हम जितना जानने की कोशिश करते हैं उससे कहीं ज़्यादा हम इसमें उलझते जाते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि इजिप्ट के पिरामिड्स बेशुमार मिस्ट्रीज से भरे हुए हैं। या इससे भी पहले ज़मीन पर बसने वाले लोगों को ज़मीन का एक्यूरेट साइज किसी न किसी तरह मालूम था, जिनको जानने के लिए आज तक इजिप्टोलॉजिस्ट इनकी तहकीक में लगे हुए हैं। उससे भी बड़ी मिस्ट्री ये है कि इन्हें कैसे बनाया गया था और इन्हें बनाने की आखिरकार वजह क्या थी। इतनी सारी रिसर्च के बाद हमें ये बताया जाता है कि ये पिरामिड्स एशियंट इजिप्टियन पिरामिड्स के टूम्स हुआ करते थे। ये इजिप्शियंस एक किंग से बढ़कर गॉड का दर्जा रखते थे और इनको इन पिरामिड्स में ही दफनाया जाता था। लेकिन मज़ीद हैरानी की बात यह है कि इजिप्टोलॉजिस्ट और आर्कियोलॉजिस्ट को आज तक एक भी मम्मी नहीं मिली, बल्कि किसी पिरामिड से आज तक कोई मम्मी मिलने का एविडेंस तक ही नहीं मिला। बल्कि हमारे पास जिस चीज़ का एविडेंस मौजूद है वो ये है कि द ग्रेट पिरामिड्स 23 लाख लाइमस्टोन ब्लॉक्स के बनाए गए थे। इसके एक एक ब्लॉक का वज़न तकरीबन एक हाथी के वज़न जितना है। इसकी चौड़ाई तकरीबन 13 एकड़ एरिया पर मुश्तमिल है और इसकी ऊंचाई तकरीबन 481 फीट है। हमें यह भी देखने को मिलता है कि इन तीनों पिरामिड्स की ईस्टर्न और वेस्टर्न दीवारें सीधी नॉर्थ पोल की तरफ जाती हैं। इतने बड़े स्ट्रक्चर को तकरीबन आज से हज़ारों साल पहले आज की मॉडर्न टेक्नोलॉजी के मुताबिक बिल्कुल सीधी तरह खड़ा किया गया था, जिसके बारे में कोई दो कंपल्सरी मौजूद नहीं है। ये वो सबूत है जो हमें देखने को मिलता है। सिर्फ इतना नहीं, पिरामिड की बेस का लेवल 0 से लेकर 0.5 डिग्री तक एक्यूरेट है। आप में से जो इंजीनियर लोग हैं उनको ये बाखूबी मालूम होगा कि 13 एकड़ ज़मीन का ये बेसिक लेवल आजकल की सिर्फ मॉडर्न लेज़र लेवलिंग के ज़रिए ही मालूम किया जा सकता है। हमारे पास इस चीज़ का भी सबूत है कि पिरामिड्स की चारों वॉल्स, जिनको 5 टन वजन ब्लॉक रखकर एक खास एंगल में खड़ा किया गया था, इन चारों की लंबाई एग्जैक्टली 230 मीटर्स है। इन पिरामिड्स की दीवारों में सिर्फ 2 इंच का फ़र्क देखने को मिलता है। इन पिरामिड्स की चारों दीवारें 99.98% एक्यूरेट हैं। बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती। जिन्होंने इन पिरामिड्स को बनाया था उनको आज से हज़ारों साल पहले अर्थ का साइज़ बिल्कुल दुरुस्त मालूम था। दोस्तों, ये पॉइंट्स गौर से लिसन करिएगा। जैसे कि आपको मालूम है कि सर्दियों में दिन छोटे और रातें लंबी हो जाती हैं, इसके मुतज़ाद गर्मियों में दिन बड़े और रातें छोटी हो जाती हैं। लेकिन साल में सिर्फ 2 ही दिन ऐसे हैं जिनमें दिन और रातें दोनों बराबर होती हैं। इनमें से एक होता है 21 मार्च और एक होता है 22 सितंबर। इन दोनों दिनों में सूरज बिल्कुल इक्वेटर में मौजूद होता है, जैसा कि आप इस फोटो में देख ही सकते हैं। बाय द वे, इन दोनों घड़ियों को सोलर इक्विनॉक्स कहा जाता है, जिसका मतलब है कि 12 घंटे की ही दिन और 12 घंटे की ही रात होती है। इवन अगर हम इन घंटों को सेकंड में तब्दील करें तो ये बनता है 4300 2000, और अगर हम इन सेकंड्स को द ग्रेट पिरामिड्स की ऊंचाई से ज़रब दें तो ये बनता है 63,033 किलोमीटर, और इतनी ही लंबाई ज़मीन के एक पोल की है। अगर हम इसको परसेंटेज में देखें तो ये पिरामिड्स बनाने वाले फ़िलासफ़रों की 99.63% परसेंटेज एक्यूरेट है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये कोई कोइंसिडेंट है या कोई इत्तेफाक है, लेकिन ये बिल्कुल गलत। इसका पेरीमीटर जो कि 0.921 किलोमीटर है, इसको अगर 4300 2000 से ज़रब किया जाए तो जवाब आता है 39804 किलोमीटर। ये ज़मीन का सिर्फ एक दायरे का चक्कर है, यानी सर्कमफरेंस ऑफ द अर्थ। ये ज़मीन के बारे में 99.34 एक्यूरेट है। सिर्फ एक मरतबा नहीं बल्कि 2 मरतबा 99% से भी ज़्यादा का रिजल्ट आना
کس طرح ایک کو انسیڈنٹس ہو سکتا ہے؟ یہ ہرگز ایک اتفاق نہیں مانا جا سکتا، لیکن کچھ لوگ اسے ابھی بھی کو انسیڈنٹس ہی مانتے ہیں۔ ابھی ہم نے جانا کہ 43,200 جس کا تعلق سولر ایکویناکس سے ہے، یہ ایک اور جگہ پر بھی استعمال ہو رہا ہے۔ نارملی ہم نے جانا کہ اس پیرامڈس کی 4 دیواریں ہوتی ہیں، لیکن سولر ایکویناکس والے دن میں اس کی 8 دیواریں نظر آتی ہیں، اوپر سے دیکھنے پر ہی نظر آتی ہیں۔ یہ ڈسکوری سب سے پہلے 1940 میں ایک برٹش سولجر جو جہاز سے اس کے اوپر سے گزر رہا تھا اس نے کی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج سے ہزاروں سال پہلے زمین پر بسنے والے لوگوں کو زمین کا پولر ریڈیس اور سرکم سینٹر معلوم پڑا تو کیسے؟ ایجپٹ کے پیرامڈس ہماری سوچ سے بھی کہیں زیادہ گنا کمپلیکیٹڈ ہیں۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایجپٹ کے پیرامڈس بنانے والوں کے پاس کیا آیا کوئی جادوئی طاقت موجود تھی، یا پھر کسی بیرونی مخلوق نے ان کو یہ ایجپٹ پیرامڈس بنانے میں مدد کی تھی، یا پھر ان پیرامڈس کو انسانوں نے بنایا ہی نہیں تھا۔ گراہم ہانکاک فنگر پرنٹ آف دی گاڈس کے آتھر ہیں۔ انہوں نے ایک تھیوری پیش کی کہ آرن کنسٹیلیشن ان 3 ستاروں کے ساتھ اس کا لنک کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس تھیوری کے مطابق 3 پیرامڈس کی نوکیں آرن کنسٹیلیشن کے 3 ستاروں کے ساتھ بالکل ایگزیکٹ میچ کرتی تھی۔ لیکن اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ یہ اورائن کنسٹیلیشن کے 3 سٹارز اور نہ آج پیرامڈ سے میچ کرتے ہیں، اور نہ ہی آج سے تقریباً 4,500 سال پہلے، اور نہ ہی ایشین ایجپشنز کے دور میں میچ کیا کرتے تھے، بلکہ یہ پیرامڈس آج سے تقریباً 13,500 لائٹ ایئرز اگو ان پیرامڈس کے ساتھ بالکل درست میچ کیا کرتے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ 3 پیرامڈس 11,400 BC میں پہلے ان 3 سٹارز کے ساتھ میچ کر کے بنائے گئے تھے، لیکن اس وقت ان 3 پیرامڈس کے ہونے کا کوئی پروف نہیں ملتا۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ ایسٹرونومک ایویڈنس ویک ہے تو اس فزیکلی ایویڈنس کے بارے میں آپ کا کیا ہے؟ برانسٹر یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے پروفیسر رابرٹ کوچ کا کہنا ہے کہ گیزا پلانٹو جو کہ آج ہوش کی جگہ ہے، یہ ان فیروز کے زمانے میں بھی ایسے ہی ڈرائی ہوا کرتی تھی۔ 240 فیٹ بڑے اس ونگٹن پر یہ نشانات صرف ریت اور ہوا کی وجہ سے نہیں بلکہ اس میں پانی کا بھی ایک اہم کردار ہے۔ یہ ایروجن صرف اس وقت ہو سکتی ہے جب یہاں سے پانی بہت سپیڈ میں گزرا ہو۔ ایسے ایروجنز ہمیں اور کئی پہاڑوں پر بھی دیکھنے کو ملتے ہیں جو کبھی تیز پانی کی لپیٹ میں ہوا کرتے تھے۔ اگر سوئنگ بھی ایشینٹ ایجپشن نے بنایا تھا تو اس کے بعد سے تو یہ جگہ بالکل خشک ہے۔ کیا اس سے پہلے بھی یہاں پر پانی موجود تھا؟ سائنس کہتی ہے کہ آج سے تقریباً 97,000 BC پہلے زمین کی آئس ایج ختم ہوئی تھی، یعنی آخری گلیشیئر بھی پگھل چکا تھا، اور ایون سمندر کا پانی 500 فٹ پہلے سے بڑھ گیا۔ ہو سکتا ہے کہ اس وقت یہاں سے بھی اچھا خاصا پانی گزرا ہو جہاں پر آج یہ سفنکس موجود ہے۔ یہاں پر سولر ایکوناکس کا ہونا، بالکل ان کی سائڈ نارتھ پول کی طرف ہونا، ان کی بیس کا لیول تقریباً بالکل ٹھیک ہونا، ممیز کا یہاں پر نہ ملنا، اور اس کے علاوہ ان کی اونچائی 99.98% تک درست ہونا، یہ بات اس بات کا اشارہ دیتی ہے کہ انہیں ایکچوئل ایجپشین نے نہیں بنایا تھا، بلکہ یہاں پر کوئی پہلے سے زیادہ کوئی ایڈوانس مخلوق موجود تھے جن کے پاس آج ہی جتنی ہی ٹیکنالوجی موجود تھی۔ ہو سکتا ہے انہیں یہ پیرامڈس بنے بنائے ہی ملے ہوں اور انہوں نے ٹیک اوور کر کے اپنے ریلیجین کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا ہو۔ ایجپٹ کے کئی مقامات پر پائی جانے والی ہائیروگلیفک میں کئی جگہ پر انہوں نے اپنی ہسٹری اور اپنے ریلیجن کے بارے میں معلومات دے رکھی ہیں، لیکن افسوس اس بات کا کہ ہے کہ ہائیروگلیفکس میں کئی مقامات پر پائے جانے کے باوجود اس میں پیرامڈس کی کنسٹرکشن کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا گیا۔ اس بات کے بارے میں کتنا سچ ہے یہ تو مجھے علم نہیں، لیکن امید ہے جیسے جیسے سائنس ترقی کرے گی اس چیز کا بھی راز کھول کر سامنے آ جائے گا۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو اسے لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔